अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे उन 5 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में जो कि किसी भी किस्म के इंटरव्यू में लाजमी पूछे जाते हैं। तो ये वीडियो उन स्टूडेंट्स के लिए बड़ी ही इंपॉर्टेंट होने जा रही है जो कि पीपीएससी, एफपीएससी, सीएसएस या इसके अलावा किसी दूसरी पोस्ट के इंटरव्यू के हवाले से तैयारी कर रहे हैं। उम्मीद करता हूं दोस्तों, अगर ये वीडियो आप एंड तक देखेंगे और इन 5 सवालात को अच्छे तरीके से तैयार करके जाएंगे तो आपकी कामयाबी के चांसेस जो है वो 100% तक ज्यादा हो जाएंगे। तो चलो स्टार्ट करते हैं बगैर किसी टाइम। व्यूअर्स, जो सबसे पहले आपसे क्वेश्चन किया जाता है वो आपके अपने रिलेटेड ही किया जाता है, यानी कि आपका अपना तारुफ क्या है, आपके सेल्फ इंट्रोडक्शन के हवाले से। दोस्तों, अगर आपको अपने बारे में ही पता नहीं होगा तो आप नाकाम हो सकते हैं। तो इस जवाब में हम वो बातें भी शामिल करेंगे कि जो कि एक स्टूडेंट्स को लाजमी बतानी चाहिए, और वो बातें भी हम आपको बताएंगे कि जो कि आपने डिस्कस नहीं करनी। तो सबसे पहले अगर आपसे ये क्वेश्चन किया जाता है कि आपके सेल्फ इंट्रोडक्शन के हवाले से, तो उसमें आपने अपना नाम, अपनी क्वालिफिकेशन, अपनी यूनिवर्सिटीज, अपने कॉलेजेस, अपने स्कूल, यानी कि आपने कहाँ से डिग्रीज हासिल की है, किस किस स्कूल से आपने स्टडीज हासिल की है, किस कॉलेज में आपने जनाब अपनी डिग्री हासिल की है, ये बातें बतानी है। इसके अलावा आपने अपनी प्रेजेंट रहायश के बारे में बताना है, आपने आपके अंदर जो स्किल है उसके बारे में बताना है। तो इसके अलावा जो आपने बताना है आप पहले क्या काम कर रहे थे इसके बारे में, यानी कि इस किस्म के क्वेश्चन आपने बताने हैं। तो कौन सी वो गलतियां हैं जो कि आपने कभी भी नहीं करनी। कुछ स्टूडेंट्स होते हैं जिनको इसके बारे में पता नहीं होता, तो वो अपने फैमिली बैकग्राउंड को डिस्कस करना शुरू कर देते हैं, अपने घरेलू मामलात को बताते हैं, अपने पर्सनल इश्यूज को बताते हैं कि उनकी लाइफ में क्या चल रहा है। तो ये जो गलतियां ना आपने कभी भी नहीं करनी। इसमें अगर आपने बताना है तो अपनी क्वालिफिकेशन के बारे में, अपने नाम के बारे में, अपनी रहायश के बारे में, अपने स्किल्स के बारे में, कहाँ से आपने क्वालिफिकेशन हासिल की है, यानी कि 1.5 से 2 मिनट तक आपने इन 5 से 7 बातों को जो है ना वो डिस्कस करना है। कभी भी अपने पर्सनल इश्यूज को डिस्कस नहीं करना। वीवर, जो सेकंड क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है वो ये पूछा जाता है कि व्हाई डू यू वांट टू दिस पोस्ट, आप ये पोस्ट क्यों हासिल करना चाहते हैं। तो इसके लिए भी आपने अच्छे तरीके से तैयारी करनी होती है। आपने बताना है कि मैं जो है ना मेरे अंदर ये काबिलियत है, मैं ये हुनर रखता हूँ, मैं ये जज्बा रखता हूँ कि अपने मुल्क की खिदमत करूँ, लोगों की खिदमत करूँ, लोगों को फायदे पहुंचाऊं, अपने हुनर के हवाले से, अपनी मेहनत के हवाले से। तो ये इस तरह के आपने जवाब देने हैं। कुछ स्टूडेंट्स को पता नहीं होता तो वो क्या कहते हैं कि हमें फलां जी हमें जॉब की जरूरत थी, हम बेरोजगार थे, हमारे पास नौकरी नहीं थी, हमें जनाब पैसों की जरूरत थी। तो कभी ये बातें जो है ना वो आपने अपने इंटरव्यू में डिस्कस नहीं करनी। बस आपने ये बताना है कि मेरे अंदर ये जज्बा है कि मैं अपने मुल्क की खिदमत करूं, इंसानियत की खिदमत करूं, तो इसलिए जो है ना वो मैं ये काम करना चाहता हूं। दोस्तों, अगर तीसरे क्वेश्चन की बात करें तो तीसरा क्वेश्चन जो पूछा जाता है वो भी आपके अपने रिलेटेड ही किया जाता है। अगर आपको उसके हवाले से भी अच्छे तरीके से तैयारी होगी तो आप कामयाब हो सकते हैं। वो क्वेश्चन क्या किया जाता है, व्हाट योर स्ट्रेंथ एंड वीकनेस, यानी कि आपके अंदर खामियां क्या हैं और आपके अंदर खूबियां क्या हैं। अगर ये क्वेश्चन किया जाए तो आपने ये कभी नहीं कहना कि मेरे अंदर जी कोई खामी नहीं है, मेरे अंदर बस खूबियां ही खूबियां हैं। तो आपने ये आपका खूबियों के बारे में आपने बताना है कि मैं जनाब वक्त का पाबंद हूँ, मैं जनाब हार्ड वर्किंग करता हूँ, मेहनत करता हूँ। तो ये चीजें जो ना आपने डिस्कस नहीं करनी। अगर आपने कोई खामी भी बतानी है तो आपने इस तरीके से बतानी है कि वो पॉजिटिव लगे, यानी कि आपने ये बताना है कि मैं बहुत ज्यादा मैं बहुत ज्यादा मेहनत करता हूँ, मेहनत करने की वजह से मैं इस चीज को भी फोकस करता हूँ कि मैं मेहनत की वजह से कामयाब हो सकता हूँ। आपने ये नहीं बताना कि जनाब मुझे गुस्सा जल्दी आ जाता है, या मैं झूठ बोलता हूँ, या कोई भी ऐसी आपने खामी नहीं बतानी जो कि डेंजरस हो। डेंजरस अल्फाज में आपने उसको डिस्कस नहीं करना। आपने अपनी खामियों को इस तरीके से बताना है कि सामने वाला जो है ना वो उसको पॉजिटिव तरीके से जो है ना अंडरस्टैंड कर रहा हो। अगर हम चौथे क्वेश्चन की दोस्तों बात करें तो चौथा क्वेश्चन आपसे ये पूछा जा सकता है कि व्हाट डू यू नो अबाउट दिस पोस्ट एंड डिपार्टमेंट। अगर ये क्वेश्चन किया जाता है कि आप इस पोस्ट के हवाले से क्या जानते हैं और आप इस अदारे के हवाले से क्या जानते हैं, तो इसके लिए भी आपके पास पूरी तफसील होनी चाहिए। आपने ये बताना है कि इस पोस्ट में कितनी जो है ना वो सीटें आई थी, और कितने लोगों ने अप्लाई किया था, इसकी लास्ट डेट क्या थी, कितने जो है ना वो सिलेक्ट हुए थे, कितने रिजेक्ट हुए हैं। आपको इसके बारे में मुकम्मल जो है ना वो आपको इल्म होना चाहिए। इंटरव्यू के लिए कितने लोगों जो है ना वो उनको सिलेक्ट किया गया है, तो इसके बारे में आपको मुकम्मल इल्म होना चाहिए। और ये अदारे के बारे में आपको मुकम्मल इंफॉर्मेशन होनी चाहिए कि ये एक ऐसा इदारा है जो कि आपको मेरिट की बुनियाद पर जो है ना वो सिलेक्ट करता है। ना कि आपने ये बातें डिस्कस करनी है कि मैं तो अभी न्यू हूँ, ये मेरा पहला साल है, या मैंने पहली दफा इस पे अप्लाई किया है तो मुझे इस पोस्ट के हवाले से मुकम्मल इंफॉर्मेशन नहीं है,
اور وہ ادارہ جو آپ کو سلیکٹ کرنے جا رہا ہے اگر آپ کو اس کے بارے میں پتہ نہیں ہوگا تو آپ ناکام ہو سکتے ہیں دوستوں۔ تو اس کے حوالے سے بھی آپ کو جو ہے نا وہ مکمل تیاری کر کے جانی چاہیے۔ آپ کو اس ادارے کی ویب سائٹ سے مکمل انفارمیشن حاصل کرنی چاہیے، وہ ادارہ کب بنا، اس کا کام کیا ہے، وہ کس طرح سلیکشن کرتا ہے، تو اس کے بارے میں بھی آپ کو مکمل جو ہے نا وہ انفارمیشن ہونی چاہیے۔ فرینڈز، اگر ہم پانچویں اور امپورٹنٹ کوسچن کی بات کریں تو وہ بھی اکثر انٹرویو جو ہے نا وہ انٹرویو میں لازمی کیا جاتا ہے۔ وٹ آر دی مین ایشو یا کرنٹ ایشو جو کہ پاکستان جو ہے نا وہ فیس کر رہا ہے، وہ کون سے ایسی مشکلات ہیں جن کا پاکستان کو موجودہ حال میں سامنا ہے، تو اس کے بارے میں بھی آپ کو مکمل تفصیلات جو ہے نا وہ حاصل ہونی چاہیے۔ آپ کو انفارمیشن ہونی چاہیے کہ پاکستان جو ہے نا وہ موجودہ پاکستان کے اندر کون سے ایشو ہیں، اور نہ کہ ان ایشو کو ڈسکس کرنا ہے بلکہ ان کو کس طرح سے حل کرنا ہے۔ آپ نے یہ بھی اپنے انٹرویو میں لازمی شامل کرنی ہے، یعنی کہ چاہے وہ پولیٹیکل ایشو ہو، سوشل ایشو ہو، ریلیجس ایشو ہو، یا کہ کوئی بھی اور ایشو ہو سکتے ہیں پاکستان کے اندر، یا پھر انفلیشن ہو سکتی ہے، تو اس کے بارے میں آپ کو مکمل انفارمیشن ہونی چاہیے۔ اور نہ آپ نے یہ بھی بتانا ہے کہ آپ ان ایشو کو کس طرح سے جو ہے نا وہ اسٹیبلٹی قائم کر کے گورنمنٹ سسٹم کو اچھے طریقے سے بیسٹ کر کے جو ہے نا وہ ان معاملات کو قانون کو اچھے طریقے سے لاگو کر کے ان معاملات کو جو ہے نا وہ حل کیا جا سکتا ہے۔ آپ نے اپنے انٹرویو میں یہ نہیں بتانا پوری کی پوری غلطی جو ہے نا وہ گورنمنٹ پہ نہیں ڈال دینی، گورنمنٹ بری ہے یا فلاں ادارہ برا ہے یا فلاں چیز بری ہے، تو آپ نے یہ نہیں بتانا کہ جناب ان کی غلطیاں ہیں تو اس وجہ سے جو ہے نا وہ پاکستان کو چیلنجز کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، پاکستان مشکلات کا شکار ہے، بلکہ آپ نے ان کو اس طریقے سے بتانا ہے کہ سامنے والا جو ہے نا وہ آپ کی بات سے متفق ہو کہ اس کو اپنے ملک کے بارے میں کافی نالج ہے، یہ ڈیلی کی نیوز پڑھتا ہے، اس کو اپنے ملک کے اندر جتنے بھی معاملات ہیں ان کے بارے میں انفارمیشن ہے، اور اس کو یہ بھی ہنر ہے کہ ان معاملات کو ڈسکس کس طرح سے کرنا ہے، کیونکہ یہ وہ معاملات ہوتے ہیں کہ بعض اوقات معاملات ایسے ہوتے ہیں جن کو جو ہے نا وہ پیچیدگی کے ساتھ جو ہے نا وہ حل کرنا بہت ہی مشکل ہو جاتا ہے۔ لہٰذا آپ نے اگر ان سوالات کو اچھے طریقے سے تیار کیا ہوگا کہ ان معاملات کو کس طرح سے ڈسکس کرنے ہیں کہ ہمارے ملک کے اندر کون کون سے معاملات چل رہے ہیں، چاہے وہ پولیٹیکل ہوں، سوشل ہو، ریلیجیس ہو، یا کوئی اور ایسے معاملات جو کہ آپ نے اپنے ملک کے اندر فیس کیے ہیں، آپ نے ان کو ڈسکس کرنا ہے۔ اس کے بعد دوستو آپ نے ان کو اس طریقے سے ڈسکس کرنا ہے کہ آپ نے ان کا حل بھی بتانا ہے کہ ان کو کس طرح سے حل کیا جا سکتا ہے، گورنمنٹ کی جو پالیسیز ہیں ان کو اسٹرانگ کر کے ان کو حل کیا جا سکتا ہے، یا رول اینڈ ریگولیشن کو لاگو کر کے ان کو حل کیا جا سکتا ہے، لوگوں کو اویئرنیس دے کے ان معاملات کو حاصل جو ہے نا وہ حل کیا جا سکتا ہے۔ تو امید کرتا ہوں دوستو اگر آپ ان 5 سوالات کو اچھے طریقے سے تیار کر کے جائیں گے تو آپ کی کامیابی کے چانسز جو ہیں وہ 100% بڑھ جائیں گے۔ تو آپ نے جو ہے نا وہ آرٹیکل جو ہے 17، 25 سے 218 اور 19 ان کو جو ہے نا وہ لازمی اسٹڈی کرنا ہے، ڈیلی نیوز پڑھنی ہے، کرنٹ ایشوز کو جو ہے نا وہ آپ نے لازمی ڈسکس کرنا ہے، اپنی لائف کے اندر جتنی بھی اسٹڈیز ہو رہی ہیں ان کو ڈسکس کرنا ہے، تیاری انٹرویو کے حوالے سے اچھے طریقے سے کر کے جائیں، ٹائم سے پہلے پہنچیں، ٹائم لیٹ نہ جائیں، اور پورا اعتماد ہو کر اچھے یونیفارم خوشبو لگا کے، تو یہ آپ کی جو پرسنالٹی کو ظاہر کرتا ہے کہ آپ ایک جو ہے نا وہ اچھے طریقے سے انٹرویو کی تیاری کر رہے ہیں۔ تو انٹرویو جو کنڈکٹ کرنے والا ہوتا ہے اس کو بھی اعتماد ہوتا ہے کہ آپ ایک ویل پرسنالٹی ہیں جو کہ انٹرویو کے لیے سلیکٹ ہو سکتے ہیں۔ تو یہ آج کی ویڈیو تھی، یہ وہ 5 سوالات تھے جو کہ لازمی جو کسی بھی قسم کے انٹرویو میں آپ سے پوچھے جاتے ہیں۔ تو امید کرتا ہوں دوستوں کہ آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے، اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کریں، شیئر کریں، اور کمنٹ سیکشن میں یہ بات لازمی بتائیں کہ آگے کس قسم کی ویڈیو کس حوالے سے، یا اگر آپ کو کوئی کویسچن ہے، آپ کو کوئی مشکلات ہے تو آپ کمنٹ سیکشن میں لازمی پوچھ سکتے ہیں، اور کمنٹ میں یہ بھی بتائیں کہ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہے اور آپ یہ ویڈیو کہاں سے دیکھ رہے ہیں۔ اللہ حافظ۔